देखिए प्रोग्राम देशमुख जुनेद के साथ 28 जून से रात 11:05 पर सिर्फ GNN पर। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के फैसले तक हर बेंच गैर कानूनी है। जस्टिस काजी फाइज ईसा का सिविलियंस के फौजी अदालतों में ट्रायल के खिलाफ दरखास्तों पर बनने वाले बेंच पर एतराज़। जस्टिस काजी फाइज ईसा ने रिमार्क्स दिए कि बेंच से उठ रहा हूँ, केस सुनने से माजरत नहीं कर रहा, मैं इस बेंच को तस्वुर ही नहीं करता। पहले सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट केस का फैसला किया जाए, कानून को मुस्तरद किया जा सकता है, मुअत्तल नहीं किया जा सकता। रात को कॉज लिस्ट में अपना नाम देखकर ताज्जुब हुआ। जस्टिस सरदार तारिक मसूद का भी जस्टिस काजी फाइज ईसा से इत्तफाक। जस्टिस सरदार तारिक मसूद ने रिमार्क्स दिए कि मौजूदा केस सुनने के लिए 9 रुकनी बेंच बनाया गया। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट दुरुस्त करार पाया तो कल अपील पर फैसला कौन करेगा? 2 जजेस के एतराज़ के बाद बेंच कमरा अदालत से उठ गया। अब चीफ जस्टिस ने समाअत के लिए 7 रुकनी बेंच तश्कील दिया। फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में दायर दरख्वास्तों पर दोबारा समाअत। जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा कि अगर किसी को इस बेंच में एतराज़ है तो पहले बता दें। एतजाज़ अहसन ने कहा किसी को इस बेंच पर एतराज़ नहीं। अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान आवान बोले हमें भी बेंच पर एतराज़ नहीं। सरदार लतीफ़ खोसा ने दलाल देते हुए कहा ये नहीं कहता कि 9 मई के जिम्मेदारों को छोड़ दिया जाए, कहीं भी किसी भी हमले के जिम्मेदारों को कटहरे में लाना चाहिए। जस्टिस मंसूर अली शाह ने सवाल किया जो लोग मुतासरा हैं क्या उनमें से किसी ने सुप्रीम कोर्ट से बराह रास्त रुजू किया? वकील लतीफ़ खोसा बोले मेरे पास इस किस्म की कोई मालूमात नहीं है। वकील सलमान अकरम राजा ने कहा फिलहाल किसी मुतासरा शख्स ने मिलिट्री कोर्ट्स के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट से रुजू नहीं किया। जस्टिस याहिया आफरीदी ने रिमार्क्स दिए जिस कानून के तहत फौजी अदालतों में ट्रायल होना है क्या उस कानून को किसी ने चैलेंज किया? जस्टिस आयशा मलिक बोली क्या मिलिट्री कोर्ट से मुतालिक कानून चैलेंज हो सकता है? आप लोग जा रहे हैं, कोई विरसा छोड़ जाएं ताकि लोग आपको अच्छे अल्फाज में याद करें। सियासी मकासद के लिए मुल्क की इज्जत और वकार को दाव पर ना लगाएं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल। कहा पिछली हुकूमत में 24 से 25 लोगों को फौजी अदालतों से सजाएं हुई। मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियन के ट्रायल का मामला अदालत उज़्मा के पास ले जाया गया। बेंच टूट गया है लेकिन उसके नतायज आज या कल सामने आ जाएंगे। जिन लोगों ने ये मामला उठाया है उनके सियासी मफादात हैं। दरख्वास्त गुजारों की अपनी अपनी जमातों के साथ तहफ़्फ़ुज़ात हैं। जिन लोगों के खिलाफ मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल्स हो रहे हैं उन जैसे जराइम हमारी तारीख में नहीं मिलते। रियासत ऐसे जराइम की मुतहम्मिल नहीं हो सकती। शहीदों की निशानियों के साथ क्या सलूक किया गया वो सब ने देखा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की IMF की MD से मुलाकात। IMF और पाकिस्तान के दरमियान कर्ज मुआहिदे पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर आज़म ने मुआशी तरक्की और इस्तेहकाम के लिए हुकूमत की जानिब से उठाए गए इक़दामात से आगाह किया। शहबाज शरीफ ने कहा कि उम्मीद है IMF पाकिस्तान के लिए जल्द फंड्स जारी कर देगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सऊदी अरब के वज़ीर आज़म और वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सुलेमान से मुलाकात। शहज़ादा मोहम्मद बिन सुलेमान का पाकिस्तान की हुकूमत और आवाम के लिए खैर सगाली के जज्बात का इजहार। दोनों रहनुमाओं ने 2 तरफ़ा ताउन के फ़रोग़ के लिए इश्तराकी अमल मज़ीद बढ़ाने पर इत्तफ़ाक़ किया। पाकिस्तान और IMF के दरमियान कर्ज प्रोग्राम की बहाली। ज़राए के मुताबिक IMF और वज़ारत ख़ज़ाना के दरमियान जनेवा डोनर कॉन्फ्रेंस के तहत फाइनेंसिंग पर इख्तलाफात हैं। वज़ारत ख़ज़ाना के एक्सटर्नल फाइनेंसिंग गैप पूरा करने के लिए प्लान में डोनर कॉन्फ्रेंस से मिलने वाली रकम शामिल थी। IMF को जनेवा डोनर कॉन्फ्रेंस के तहत जून तक $50 करोड़ हासिल करने का प्लान दिया गया। वज़ारत मनसूबाबंदी और वज़ारत ख़ज़ाना जनेवा डोनर कॉन्फ्रेंस के तहत रकम हासिल करने में नाकाम रही। वज़ारत मनसूबाबंदी डोनर कॉन्फ्रेंस के तहत होने वाले मुआहिदों पर पेशरफ्त भी ना बढ़ा सकी। ज़राए वज़ारत ख़ज़ाना के मुताबिक जनेवा डोनर कॉन्फ्रेंस के तहत अभी तक $15 करोड़ तक मौसूल हो सके हैं। लापता अबदोज के मुसाफिरों के बचने के आसार मौजूद। सबको मुआवजे का इंतजार। समंदर में नई आवाजें आने के बाद कोस्ट गार्ड ने रेस्क्यू ऑपरेशन का मकाम तब्दील कर दिया। कंपनी के मुताबिक जहाज 96 घंटे का फ्यूल था। अमेरिका, कनाडा और फ्रांस की टीमें आबदोज की तलाश में मसरूफ रहीं। अमेरिका बहरिया की टीम बहरे ओकियानूस में आबदोज वाले मकाम तक नहीं पहुंची। आबदोज का पता चलाने की आखिरी कोशिशें भी दम तोड़ गईं।
امریکی آبدوز بھی اس سے 2000 فٹ نیچے جا سکتی ہے۔ امریکی آبدوز گہرائی تک اترنے اور دباؤ کو برداشت کرنے کے قابل نہیں۔ یونان کشتی حادثے میں 82 افراد جاں بحق اور 150 کے لاپتہ ہونے کی تصدیق۔ لاپتہ افراد کے زندہ بچ جانے کی امیدیں دم توڑنے لگیں۔ کشتی حادثے میں شیخوپورہ کے لاپتہ نوجوانوں محمد ندیم اور عرفان کے اہل خانہ غم سے نڈھال۔ لاپتہ 108 افراد کے اہل خانہ کے ڈی این اے کے نمونے لیے جا چکے۔ آزاد کشمیر پولیس نے میرپور سے مزید 2 انسانی اسمگلرز کو گرفتار کر لیا۔ ڈی آئی جی ڈاکٹر خالد محمود چوہان کے مطابق دونوں ملزمان نے 4 قریبی رشتہ داروں سے پیسے لے کر غیر قانونی طریقے سے انہیں بیرون ملک بھیجا۔ گرفتار ایجنٹس کی تعداد 14 ہو گئی۔ ملزمان کے خلاف تھانہ کھوئیرٹا میں مقدمہ درج کر لیا گیا۔ گرفتار ملزمان راجہ رؤف اور راجہ شکیل کیانی کا تعلق بنڈی کھوئیرٹا سے ہے۔ ایف آئی اے لاہور زون کا انسانی اسمگلرز کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے۔ اب تک 17 انسانی اسمگلرز کو گرفتار کر لیا گیا۔ کشتی حادثے میں ملوث انسانی اسمگلرز کے خلاف 54 مقدمات درج کر لیے گئے۔ انسانی اسمگلرز کے خلاف مقدمات ایف آئی اے لاہور، گجرانوالہ اور گجرات میں درج کیے گئے ہیں۔ اینٹی ہیومن ٹریفکنگ سرکل لاہور نے 5، گجرات سرکل نے 18 اور گجرانوالہ سرکل نے 31 مقدمات درج کیے۔ لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت نے خدیجہ شاہ، عالیہ حمزہ، اعجاز چودھری سمیت 146 ملزمان کی ضمانتیں خارج کر دی۔ 34 ملزمان کو ضمانت پر رہا کرنے کا حکم۔ سابق گورنر عمر سرفراز چیمہ کے جوڈیشل ریمانڈ میں 14 دن کی توسیع کر دی۔ عدالت نے پولیس کو مقدمے کا چالان داخل کرانے کا حکم دے دیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں شاہ محمود قریشی اور اسد عمر کی ضمانت کی درخواستوں پر سماعت کل تک ملتوی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے شاہ محمود قریشی اور اسد عمر کو کل تک پیش ہونے کی مہلت دی۔ وکیل علی بخاری نے کہا کہ دونوں رہنما ہائی کورٹ میں پیش ہونے کے لیے صبح 7:30 بجے آئے۔ پولیس نے دونوں کو ہائی کورٹ کے اندر داخل ہونے سے روک دیا۔ دروازے بند ہونے پر دونوں رہنما واپس لوٹ گئے۔ استدعا ہے کہ شاہ محمود قریشی اور اسد عمر کو کل تک پیش ہونے کی مہلت دی جائے۔ الیکشن کمیشن میں بلدیاتی انتخابات سے متعلق اجلاس ختم۔ وزارت داخلہ نے بلدیاتی انتخابات میں التوا کی درخواست کر دی۔ رانا ثناء اللہ نے کہا اسلام آباد میں بلدیاتی انتخابات عام انتخابات سے کچھ روز قبل کرانے سے پیچیدگی ہوگی۔ 9 مئی کے جتھے کے الیکشن کے نتائج ماننے یا نہ ماننے سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ تحریک انصاف نے ملک میں تباہی کی اور نفرت پھیلائی۔ میری خواہش ہے کہ اسمبلی مدت پوری کر کے ختم ہونی چاہیے۔ وزیر اعظم فیصلہ کریں کہ اسمبلی تحلیل کرنی ہے یا نہیں۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں گرمی کا راج برقرار۔ 22 سے 24 جون تک ملک بھر میں درجہ حرارت میں بتدریج اضافے کی پیشگوئی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق ملک کے بیشتر علاقوں میں آج موسم شدید گرم اور مرطوب رہے گا۔ ملک کے میدانی علاقوں میں دوپہر کے بعد گرد آلود ہوائیں اور جھکڑ چلنے کا امکان۔ اسلام آباد میں موسم شدید گرم اور مرطوب رہے گا۔ مری، گلیات اور گردنواہ میں بھی آج موسم خشک رہے گا۔ آزاد کشمیر میں چند مقامات پر تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں بوندا باندی، فیڈرل بی ایریا، گلشن حدید اور دیگر علاقوں میں ہلکی بارش ریکارڈ کی۔ گرمی کی شدت بڑھتے ہی ملک میں لوڈ شیڈنگ کے دورانیے میں اضافہ۔ دیہی علاقوں میں بجلی کی بندش کا دورانیہ 7 سے 12 گھنٹے تک جا پہنچا۔ شہری علاقوں میں 4 سے 8 گھنٹے بجلی غائب رہنا معمول بن گیا۔ کراچی، لاہور، فیصل آباد، کوئٹہ، پشاور سمیت ملک بھر میں عوام بجلی کی بار بار آنکھ مچولی سے پریشان۔ بجلی نہ ہونے سے ٹیوب ویل بند، پانی کا حصول شہریوں کے لیے درد سر بن گیا۔ عید قرباں میں رہ گئے تھوڑے دن باقی، خریداری ابھی باقی۔ لاہور، کراچی، اسلام آباد سمیت شہر منڈیاں آباد، ایک سے بڑھ کر ایک خوبصورت جانور۔ بیوپاریوں کے منہ مانگے دام، گاہک قیمتیں سن کر حیران۔ بیوپاریوں اور گاہکوں میں قیمتوں پر تکرار۔ لاہور کی شاہ پور کانجراں کی مویشی منڈی میں شہنشاہ بیل کے چرچے۔ بیل کی قیمت 35 لاکھ روپے۔ مالک نے کہا شہنشاہ کو گھی، دودھ اور مربع جات کھلائے جاتے ہیں۔
اور افسانوی خزانے کی تلاش میں سمندری دنیا کا خوفناک سفر ایکشن ایڈونچر سیریز ون پیس کا آفیشیل ٹریلر ریلیز ہو گیا۔ سیریز 31 اگست سے نیٹ فلکس پر نشر کی جائے گی۔ देखिए प्रोग्राम देशमुख जुनेद के साथ 28 जून से रात 11:05 पर सिर्फ GNN पर।